आज मैं बात करने जा रही हूँ नवमूलद बच्चों में पाए जाने वाले पैदाइशी नकाइस और एबनॉर्मेलिटीज़ के बारे में। मैं हूँ डॉक्टर सादिया मुमताज़ और आप देख रहे हैं गायनी टॉक्स। आज की वीडियो में आप जानेंगे कि आखिर वो कौन सी वजूहात हैं जिनकी वजह से बच्चे जो हैं वो एबनॉर्मल पैदा होते हैं या स्पेशल एबिलिटीज़ के साथ पैदा होते हैं। उनमें जो नकाइस होते हैं उनकी वजूहात क्या होती हैं और सबसे बढ़कर ये कि हम किस तरह से उसको टाइम से पहले डायग्नोज कर सकते हैं और ऐसे क्या इकदाम कर सकते हैं कि वो नकाइस जो है वो उनसे बचाया जा सके। सो सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि जो नकाइस होते हैं वो बेसिकली तो दो तरह के होते हैं कि बेबी की जो स्ट्रक्चर है यानी कि जो बनावट है उसमें कोई प्रॉब्लम्स हो, यानी जिस्म का कोई एक ऐसा हिस्सा है जो कि मौजूद नहीं है या ठीक तरह से नहीं बना हुआ, या जो मेटाबॉलिक यानी फंक्शनल के जिस्म के कुछ हिस्से, कोई आज़ा, कोई ऑर्गन जो कि प्रॉपर्ली अपना फंक्शन नहीं कर रहा, वो अपनी एबिलिटी जो है वो प्रॉपर्ली नहीं दे रहा। इसकी वजूहात में सबसे पहले तो जेनेटिक वजूहात आती हैं, जैसे कि पेरेंट्स की जीन्स में कोई ऐसी बीमारी मौजूद होती है जो कि उस बच्चे में अपना एक्सप्रेशन देती है, और कुछ जो फैमिलीज़ हैं उनमें कुछ बीमारियां हैं जिनको हम जेनेटिक डिसीजेस कहते हैं जो ट्रेवल करते हैं। और ऐसी फैमिलीज़ में हम स्पेसिफिकली ये बताते हैं कि जिन फैमिलीज़ में ये जेनेटिक डिसऑर्डर्स या बीमारियां पाई जाती हैं उनमें आपको कज़न मैरिजेस जो है वो अवॉइड करनी चाहिए। इसके अलावा ये जो एबनॉर्मेलिटीज़ है इसमें हम माहौलियाती आलूदगी में बहुत जो है इसमें रोल प्ले करती है। कई दफ़ा जो डाइट्स हैं वो ऐसी होती हैं कि उसकी वजह से उसमें न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसीज होती हैं, जैसे कि अगर किसी खातून में फोलेट की डेफिशिएंसी है तो उसके होने वाले बच्चे में दिमागी प्रॉब्लम्स होंगे, उसका जो न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट्स होंगे, जो रीढ़ की हड्डी है उसमें जो है वो प्रॉब्लम्स जो है वो पाए जाते हैं। कुछ ख़वातीन ऐसी होती हैं कि जो कि रेडिएशंस के डिपार्टमेंट्स में काम कर रही होती हैं, जैसे अगर मेडिकल फील्ड ही ले ली जाए तो उसमें अगर आप एक्सरे में काम कर रही हैं या एमआरआई सीटी रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट में काम कर रही हैं जहाँ पर अल्ट्रावायलेट रेज होती हैं, और अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो उसका इफेक्ट जो है वो बच्चे पे ज़रूर आता है। एटॉमिक एनर्जी के जो डिपार्टमेंट्स हैं उनमें जो काम करने वाली ख़वातीन हैं उनके बच्चों में जो है ये एबनॉर्मेलिटीज़ जो है वो पाई जा सकती हैं। इसके अलावा जो मैटरनल इन्फेक्शंस हैं, माओ में कुछ इन्फेक्शन पाए जाते हैं, स्पेशली टॉर्च के जो प्रोफाइल है जिसमें टॉक्सोप्लाज्मोसिस है, रूबेला है, हर्पीस सिम्प्लेक्स है, ये सारी प्रॉब्लम्स अगर पाई जाती हैं तो उसमें भी बेबीज के एबनॉर्मल होने के चांसेस जो है वो बहुत ज़्यादा होते हैं। मदर की एज बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। अगर माँ की एज 32 से ज़्यादा है तो उसमें बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि बेबी जो है वो डाउन सिंड्रोम स्पेसिफिकली हो, पटाओ, एडवर्ड सिंड्रोम के चांसेस जो है वो उनमें ज़्यादा होते हैं। माँ के अंदर पाए जाने वाली मेटाबॉलिक डिजीजेस, फॉर एग्जांपल आप अगर शुगर देखें तो वो खवातीन जब प्रेग्नेंट होती हैं कि उनकी शुगर कंट्रोल में ना हो, उनके लेवल्स बहुत ज़्यादा हाई हों, जैसे कि नॉर्मली HbA1c का लेवल अगर रिक्वायर्ड से 2 या 3 डिजिट्स भी ज़्यादा है तो इसका मतलब है कि उनकी शुगर बहुत ज़्यादा अनकंट्रोल्ड चल रही है। सो अनकंट्रोल्ड शुगर में अगर आप कंसीव करते हैं तो आपके बच्चे में बहुत सारे प्रॉब्लम्स, उनको मैं अगर बताना चाहूँ तो वो बहुत ही लंबी एक लिस्ट है, सीधा-सीधा आपको बता देती हूँ कि जैसे उनकी किडनीज़ कई उन बच्चों की कई दफ़ा गुर्दे जो है वो नहीं होते, अगर होते हैं तो वो फंक्शनिंग नहीं होते। उनका जो है वो सर या तो बड़ा होता है या सर बहुत ज़्यादा छोटा होता है, होंठ कटा होता है, तालू कटा होता है जिसको अक्सर चाँद ग्रहण और सूरज के साथ कोरिलेट कर दिया जाता है। कोई हाथों या पैरों की उँगलियाँ जो है वो नहीं होती, रीढ़ की हड्डी के प्रॉब्लम्स होते हैं, दिमागी प्रॉब्लम्स होते हैं, जिगर का मसला होता है, दिल के प्रॉब्लम्स होते हैं। तो ये वो सारी वजूहात हैं जिनकी वजह से होने वाले बच्चे में ये एब्नॉर्मेलिटीज़ जो है वो पाई जाती हैं। अब इनको डायग्नोज़ करने के लिए हमारे पास बहुत ही एफ़िशिएंट तरीके मौजूद हैं जिनको अगर हम अपनी प्रैक्टिकैलिटी में लेकर आते हैं तो ये बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव हो सकते हैं। स्पेशली वो कपल्स जिनके ऑलरेडी उनमें 1 या 2 बच्चों की हिस्ट्री हो चुकी है कि वो उनमें एब्नॉर्मेलिटीज़ थीं या उनकी फैमिली में कोई ऐसी प्रॉब्लम चल रही है कि बच्चे एब्नॉर्मल हैं, तो हम उनमें उनको प्री कंसेप्शन काउंसलिंग करवाते हैं। यानी कंसीव करने से पहले आप अपने डॉक्टर को विज़िट करें,
ہم ان کی جینیٹک ٹیسٹنگ کرتے ہیں، ان کی اگر تو پہلے سے جو بچے اب نارمل تھے ان کی ریزنز کو فائنڈ آؤٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، اگر تو کچھ ڈیفیشنسیز کی وجہ سے وہ پرابلمس تھے تو ان ڈیفیشنسیز کو جو ہے وہ پراپرلی ختم کیا جاتا ہے، میڈیکیٹ کیا جاتا ہے، اور اگر کوئی جینیٹک پرابلم تھی تو ہم ان کی جینیٹک کاؤنسلنگ کرتے ہیں اور ان کو مشورہ دیتے ہیں کہ وہ پری جینیٹک ٹیسٹنگ کر کے ان کو ہم آئی وی ایف کا جو آپشن ہے وہ دیتے ہیں کہ بیسٹ ایگ اور بیسٹ سپرم لے کر تو اس سے وہ ایمبریو بنایا جائے تاکہ وہ جو جینیٹک پرابلمس تھے پچھلے بچوں میں وہ اگلے بچوں میں نہ ہو سکے۔ وہ کپلز جو کہ آلریڈی اب جو خاتون جو کنسیو کر چکی ہیں ان کے لیے یہ ہوتا ہے کہ کچھ ٹیسٹ ہوتے ہیں، جیسے کہ 9 to 12 ویکس کے درمیان ہم ایک ٹیسٹ کراتے ہیں جو کہ ایک الٹرا ساؤنڈ کراتے ہیں جس میں ہم نکل ٹرانسلوسنسی گردن کی موٹائی دیکھی جاتی ہے، وہ اگر ایک سرٹن لیول سے نیچے ہے تو وہ ایک ایشورٹی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ ماں کے خون پہ ڈبل ٹیسٹ، ٹرپل ٹیسٹ اور کوادروپل ٹیسٹ، یہ 2، 3 اور 4 ہارمونز ہوتے ہیں، کیمیکلز ہوتے ہیں، ان کی ٹیسٹنگ کی جاتی ہے، ان کے لیولز کو دیکھا جاتا ہے۔ اگر تو یہ لیولز زیادہ ہوں تو پھر بچے کا جو پانی ہے، جو لائکر ہے، اس کو لیا جاتا ہے اور اس پہ ٹیسٹنگ کی جاتی ہے، اور اگر ارلی فیز میں کوئی ڈیٹیکشن ہو جائے تو بچے کے جو عامل ہے اس سے تھوڑا سا پیس لے کر یہ ساری ٹیسٹنگ اس پہ کی جاتی ہے تاکہ اس ڈائگنوسس کو کنفرم کیا جا سکے۔ اب کئی ایسی سچویشنز ہیں، کئی ایسی کنڈیشنز ہیں جو کہ اگر ڈیورنگ پریگنینسی ڈائگنوز ہو جاتی ہیں جس میں یہ دیکھ لیا جاتا ہے کہ اس بچے کو یہ بیماری ہے اور وہ لائف کے ساتھ کمپیٹیبل نہیں ہوگا، یا وہ ماں باپ کے لیے ایک بہت بڑا جو ہے وہ ایک برڈن ہوگا، بوتھ فزیکلی، ایموشنلی اینڈ فائنینشلی، جو کہ ہیلتھ سسٹم پہ بھی آبویسلی ایک برڈن ہے، تو پیرنٹس کو ٹرمینیشن کا جو ہے وہ مشورہ دیا جاتا ہے وتھ کنسنٹ۔ اگر پیرنٹس اس کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں تو پھر اس بیبی کی ٹائملی ٹرمینیشن کر دی جاتی ہے تاکہ ماں جو ہے وہ پراپرلی 9 مہینے ایک اب نارمل بچہ پیٹ میں لے کر نہ رہے، اور ان دا اینڈ جو ہے آبویسلی پھر اب اس بچے کی لائف کا اگر نہیں پتا ہوتا کہ وہ وائبل ہے، رہے گا زندہ یا نہیں رہے گا، تو یہ ساری سچویشنز جو ہے وہ ان ٹیسٹ کے تھرو ڈیورنگ پریگنینسی ہی پتہ چلا لی جاتی ہیں۔ لیکن کچھ افیکٹس ایسے ہوتے ہیں، کچھ ڈیفیکٹس جو بچوں میں ہوتے ہیں جو کہ جن کو بعد میں سرجیکلی کریکٹ کر لیا جاتا ہے، جیسے کچھ بچوں کا سٹمک بند ہوتا ہے، کئی جو بچے ہیں ان کے پخانے کی جگہ بند ہوتی ہے، کوئی اور ایسے جینیٹک جو انیٹومیکل پرابلمس ہیں جو بچے کو نارملی آپ 9 ماہ تک پیٹ میں رکھ کے ڈلیور کر کے تو سون آفٹر ڈلیوری جو ہے ان بچوں کو سرجیکلی کریکٹ کیا جا سکتا ہے، تو اس کی ڈسکشن بھی جو ہے وہ پیرنٹس کے ساتھ کر لی جاتی ہے۔ اب ہمارے پاس ایسی ایڈوانس سرجیکل ٹیکنیکس موجود ہیں، ہمارے پاس بہت اچھے پیڈیاٹرک سرجنز موجود ہیں جو اس طرح کے پرابلمس کو بہت ایفیشینٹلی جو ہے وہ سالو کر لیتے ہیں اور ان بچوں کے ان ڈیفیکٹس کو کریکٹ کر لیا جاتا ہے۔ کئی دفعہ جو اگر پوسٹ ڈلیوری دیکھا جائے تو جو بچے اگر وہ ماں باپ جو ہے وہ ڈیورنگ پریگنینسی یا بیفور پریگنینسی کنسلٹ نہیں کر چکے، تو جب بچہ پیدا ہو جاتا ہے تو پھر اس کا ڈیٹیلڈ ایگزامینیشن جو ہے وہ کر لیا جاتا ہے، اور اگر اس میں کوئی پرابلم پائی جاتی ہے تو آبویسلی جیسے کہ میں نے بتایا کہ پوسٹ ڈلیوری اگر اس کی کوئی ٹریٹمنٹ موجود ہو تو ہم اس کو پھر جو ہے اس پہ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اب کچھ ایسی ٹپس جو ہے ان دا اینڈ میں آپ کو دینا چاہوں گی کہ جن پہ عمل کر کے آپ جو ہے اپنے بچے کی صحت کو انشور کر سکتے ہیں کہ اس میں کوئی اب نارمیلٹی نہ پائی جائے اور آپ کا بچہ صحت مند ہو، اور اس میں سب سے پہلے اور سب سے امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے کہ ایک تو اپنی ڈائٹ جو ہے اس کو ہیلدی رکھے، اپنی کنسیپشن سے پہلے جو ہے وہ فولک ایسڈ جو ہے وہ ضرور لیں، انڈیو ریڈیشنز کے ساتھ جو ہے وہ ایکسپوز نہ ہوں، کوئی بھی دوائی لینے سے پہلے اپنے ڈاکٹر سے ضرور ڈسکس کر لیں، بیکاز کچھ دوائیاں بھی ایسی ہوتی ہیں جو کہ اگر آپ حمل ہونے سے پہلے لے رہے ہوتے ہیں تو ہونے والے بچے میں وہ اب نارمیلٹیز کاز کرتے ہیں، اور اگر آپ کو کوئی میٹابولک پرابلم جیسے کہ شوگر ہے تو پلیز اپنی شوگر کو پریگننٹ ہونے سے پہلے ہی جو ہے وہ اس کو نارمل رینج میں لے کر آئے، بے شک چاہے میڈیسن ہے، انسولین ہے، لیکن جب آپ کنسیو کریں تو آپ کا جو بلڈ شوگر لیولز ہے وہ نارمل رینج میں اگر ہوں گی تو آپ کے بچے میں یہ اب نارمیلٹیز نہیں ہوں۔